جی بیٹا बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने अपने कल के लेक्चर में बेटा सबक पूरा मुकम्मल कर लिया था अखलाक हसना, और उस पूरे अखलाक हसना में हमने आका अलैहिस्सलाम के औसाफ़, उनकी ख़ूबियाँ, उनकी अच्छी अच्छी बातें, उनका तर्ज़ अमल, उनका रवैया, उनका अखलाक हमने पढ़ा कि आका अलैहिस्सलाम गरीबों के साथ कैसे थे, मिस्कीनों के साथ कैसे थे, ज़रूरतमंदों के साथ कैसे थे, हमसायों के साथ कैसे थे, रिश्तेदारों के साथ कैसे थे, कर्ज़दारों के साथ कैसे थे, ग़ुलामों के साथ कैसे थे, बच्चों के साथ कैसे थे, ख़वातीन के साथ आपका रवैया कैसा था। तो ये सारी डायमेंशंस पर सारी मतलब आपका जो तर्ज़ अमल था, सारी बातें हमने इस सबक के अंदर कल हमने पढ़ी, मुकम्मल की। आज बेटे हम इसकी एक्सरसाइज करने जा रहे हैं। अपनी किताब अपने सामने रखी और सबसे पहले बेटा MCQs हैं, और उनमें बेटा पहला लिखा हुआ है रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी ज़िंदगी कुरान मजीद की थी क्या बेटे? अमली तफसीर। शाबाश। फ़िदक के रईस ने गल्ला भेजा 4 ऊँटों पर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, खुदा की कसम वो मोमिन न होगा जिसका पड़ोसी उसकी शरारतों से बचा हुआ ना हो। शाबाश। उसके बाद बेटे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फसल का मेवा सबसे पहले अता फरमाते कम उम्र बच्चे को। आपकी हयात तय्यबा का अरसा लड़ाइयों में बसर हुआ 9 बरस। ठीक है जी। फिर हज़रत अबू अयूब अंसारी को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर आने की खबर हुई तो वो बाग से जाकर खजूरों का एक खोशा लाए। अच्छा, आप में से कोई ऐसा बच्चा है जो मुझे बता सके कि जब वो खोशा तोड़ कर लाए, फिर खाना तैयार किया, तो आका अलैहिस्सलाम ने क्या किया था? शाबाश। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के लिए भेजा था। शाबाश, बहुत अच्छे। इसका मतलब है कि सबक आपको याद है। जिंदाबाद। अब बेटे देखिए आगे हैं शॉर्ट क्वेश्चंस। में आपको मालूम है कि आप लोगों ने शॉर्ट क्वेश्चंस किस तरह लिखने होते हैं? लिखना होता है हिस्सा इंशाइया। शाबाश। उसके बाद आपने लिखना होता है हिस्सा अव्वल। उसके बाद आपने लिखना होता है सवाल नंबर 2। उसके बाद आपने लिखना होता है मुख्तसर जवाबात। ठीक है जी। उसके बाद आपने इनको डबल अंडरलाइन करना होता है। अब मैं पहले लेक्चर में आपको डिटेल में ये सारी चीज़ पढ़ा चुका हूँ, इसलिए मैं दोबारा अब इस पर टाइम नहीं लगा रहा। बस उसके बाद आपने बेटे नंबर देना है और आपने हेडिंग बनानी है हर शॉर्ट क्वेश्चन की, और आप आंसर लिखते जाएंगे। क्या क्या हेडिंग बन सकती है, मैं हेडिंग्स भी आपको बना देता हूँ। पूछा गया बेटा किस से पूछा गया कि हुजूर अनवर के अखलाक कैसे थे। पहले नंबर पर तो हेडिंग बनाओ बेटा, अखलाक से मुतअल्लिक सवाल। जब आप आंसर लिखेंगे तो ये बेटा उसकी हेडिंग बन जाएगी, इसको आप डबल अंडरलाइन कर देंगे। हर शॉर्ट क्वेश्चन की जो हेडिंग बनेगी उसको आपने डबल अंडरलाइन करना है। अच्छा, अब बेटे किससे पूछा गया था कि आपके अखलाक कैसे हैं? बता सकता है कोई बच्चा? इस सबक की पहली लाइन जी बेटा, किससे पूछा गया कि आपके अखलाक कैसे थे? हज़रत आयशा। ये पहली लाइन में लिखा हुआ है, तो आप अंडरलाइन कर लें। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से पूछा गया। दूसरा बेटे, आप घर के किस नौइयत के काम काज करने को आर नहीं समझते थे? ये बेटा पेज नंबर 13 है, उसकी पहली लाइन है। पहले नंबर पर तो इसकी आप हेडिंग बनाएंगे। हेडिंग बना लेंगे बेटे घर के काम काज। तो आप घर के कौन कौन से काम काज करते थे, इसको भी बेटे आप डबल अंडरलाइन कर लेंगे। अच्छा, ये देखो लिखा हुआ है घर में रहते तो घर के काम काज अपने हाथों से करते, अपने फटे कपड़े आप सी लेते, अपने फटे जूते को खुद गांठ लेते, बकरियों का दूध अपने हाथों से दोते, यहाँ तक। उसके बाद बेटा मस्जिद नबी के बनाने और खंदक के खोदने में आपने क्या किरदार अदा किया? तो मेरा पुत्र इस पर आप इसकी आप हेडिंग बना सकते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किरदार। ठीक है जी। उसके बाद इसको भी आप डबल अंडरलाइन कर लेंगे। और आंसर बेटे इसी पेज पर, पेज नंबर 13 की जो दूसरी लाइन है, लिखा हुआ है मस्जिद नबी के बनाने और खंदक के खोदने में सब मज़दूरों के साथ मिलकर आपने भी काम किया। ये बेटे इसका आंसर है।
آپ کتاب کے اوپر نمبرنگ کریں اور آنسر لگائیں۔ اس کے بعد بیٹا اگر کسی ایسے شخص کا انتقال ہوتا جس کے ذمہ قرض ہوتا تو اس کے بارے میں آپ کا کیا ارشاد تھا؟ تو بیٹے آپ یہ نمبر دیں گے، اس کی بیٹے ہیڈنگ بن جائے گی قرض دار سے متعلق ارشاد۔ آپ یہ بھی لکھ سکتے ہیں، آپ چھوٹی ہیڈنگ بنانا چاہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد تو وہ بھی بن سکتی ہے۔ شارٹ کویسچن میں ہیڈنگ بنانی ہے ہر صورت، یعنی ہم سین جیم نہیں لکھ رہے، سوال جواب ہم نہیں لکھ رہے، تو ہم بیٹے نمبر دے رہے ہیں اور پھر اس پورے سوال کو لکھنے کی بجائے ہم اس کی صرف ہیڈنگ بنا رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ پہلے سبق سے آپ کو بنوا رہا ہوں، حمد میں بھی بنوائے تھے، نعت میں بھی بنوائے اور اس سبق میں بھی بنوا رہا ہوں، آگے پوری کتاب میں آپ نے بنانے ہیں اسی طریقے سے، ٹھیک ہے؟ شارٹ کویسچن آپ نے ہیڈنگ کے بغیر اٹیمپٹ نہیں کرنا، ہر شارٹ کا ہیڈنگ اور اس لیے میں ہیڈنگز بھی آپ کو خود بنوا رہا ہوں، ٹھیک ہے، تاکہ پرابلم نہ آئے۔ اب بیٹے یہاں پر دیکھیں ذرا، اس کا آنسر ہے کہ یہ آپ پیج نمبر بیٹے آپ دیکھ لیں گے، یہی 13 ہی ہے، اور تیسرے پیراگراف کی جو دوسری لائن ہے، حکم تھا کہ جو مسلمان مر جائے اور اپنے ذمے قرض چھوڑ جائے تو مجھے اطلاع دو، میں اس کو ادا کروں گا، اور جو وہ ترکہ چھوڑ جائے وہ وارثوں کا حق ہے، مجھے اس سے کوئی مطلب نہیں ہے۔ اس کے بعد اگلا ہے آپ کا پڑوسیوں کے بارے میں کیسا سلوک روا رکھنے کا فرمان تھا۔ آپ بیٹے اس کا بھی نمبر دیں گے، پھر اس کی ایڈنگ بنائیں گے پڑوسیوں سے متعلق ارشاد، اس کی آپ بیٹے ڈبل انڈرلائننگ کریں گے۔ اچھا جی، اس کے بعد بیٹا یہ دیکھو اسی پیراگراف پر اگلے پیراگراف میں لکھا ہوا ہے، اسی پیج پر اگلے پیراگراف میں لکھا ہوا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بولو کیا فرمایا تھا؟ خدا کی قسم وہ مومن نہ ہوگا، خدا کی قسم وہ مومن نہ ہوگا۔ صحابہ نے پوچھا کون یا رسول اللہ؟ فرمایا، کیا فرمایا؟ اونچا بولو، جس کا پڑوسی اس کی شرارتوں سے بچا ہوا نہ ہو۔ مل گیا بیٹے؟ اچھا جی آگے دیکھیں، آگے لکھا ہوا ہے جی، ضرورت نہیں ہے، آگے ہے واحد جمع، اس کو ذرا دیکھ لیں، اخلاق، اخلاق یہ بیٹے واحد ہے، اس کی جمع ہے اخلاقیات، اخلاقیات، ٹھیک ہو گیا؟ اس کے بعد بیٹے دوسرا لفظ ہے معجزہ، جی معجزات، اس کے بعد تیسرا لفظ ہے فرمان، فرامین، اس کے بعد اگلا لفظ ہے رئیس، اس کی جمع ہے رؤساء، اس کے بعد اگلا لفظ ہے مسکین، اس کی جمع ہے مساکین، اس کے بعد سفارش، سفارشات، اس کے بعد جاں نثار، تو جاں نثاران، اس کے بعد اگلا ہے باغ، باغات، اور آخری ہے اعلان، اعلانات۔ یہ بیٹا واحد جمع ہے۔ اچھا جی اس کے بعد اور کچھ نہیں ہے، یہ تو ہو گیا ایک معاملہ۔ اچھا اب یہاں بیٹے ایک بات اور ہے، اس پر ہم آپ کو کل، ابھی ایک چیز اس سبق کی اور رہتی ہے، ٹھیک ہے، وہ بھی ہم نے ابھی سولو کرنی ہے، تو وہ ہم انشاءاللہ اپنے کل کے لیکچر میں اس کو مکمل کریں گے، ٹھیک ہے جی؟ بتائیے یہ کلیئر ہو گیا معاملہ؟ کوئی پرابلم تو نہیں ہے؟ کوئی مسئلہ، کوئی پریشانی، کوئی فکر، کوئی فاقہ، ایش کر کاکا، بیٹری صرف اساکا، کوئی ہور لئی تو پہ جائے گا پٹاکا، اور پھر گرمیوں میں پڑے گا سیاپا، اور اگر امی کو چڑھ گیا غصہ تو سر میں پڑے گا تھپ، پھر آپ کے سر کا پڑے گا پٹاکا، اس لیے احتیاط کر کاکا، بیٹری صرف اساکا۔ یہ 10 نمبر کا سوال ہے جو بورڈ میں آنا ہے، اس کو یاد کر لیں، ٹھیک ہے جی؟